कल मैं देख रहा था हर किसी ने व्हाट्सएप और फेसबुक स्टेटस पे हैप्पी फादर्स डे, आई लव माय फादर्स, ही इज़ एवरीथिंग टू मी, ही इज़ रोल मॉडल टू मी। और इसी तरह अगर हम देख लें तो साल में एक ही मर्तबा मदर्स डे किया जाता है, साल में एक ही मर्तबा टीचर्स डे किया जाता है। मेरी बात पे ध्यान दो, साल में एक ही मर्तबा फादर्स डे आता है, एक ही मर्तबा मदर्स डे आता है और एक ही मर्तबा टीचर्स डे आता है। इससे रिलेटेड मेरे ज़हन में बहुत सारे बातें आ रही थी, बहुत सारे क्वेश्चंस राइज हो रहे थे कि क्या फादर, हमारे वालिद, हमारे बाबा जान सिर्फ साल में एक ही मर्तबा हमारे लिए कमाते हैं? क्या साल में सिर्फ एक ही दिन हमें वो पहनाते हैं? क्या साल में सिर्फ एक ही दिन वो हमें कुछ देते हैं? क्या साल में सिर्फ एक ही दिन वो हम पर एहसान करते हैं? अगर मदर्स की तरफ जाएं तो क्या साल में सिर्फ एक ही दिन वो हमारे ख्याल रखती हैं? क्या साल में सिर्फ एक ही दिन वो हमारे लिए परेशान होती है कि मेरा बेटा, मेरी बेटी बाहर गई हुई है, कैसी होगी, कुछ खाया होगा कि नहीं, वो कॉलेज गया हुआ है, वो कॉलेज गई हुई है, उसने कुछ पढ़ा होगा कि नहीं, उसकी क्लासेस चल रही होगी कि नहीं, वो वापसी में ठीक ठाक आ जाएंगे या नहीं? और टीचर्स, क्या साल में सिर्फ एक ही दिन वो हमें कुछ सिखाते हैं? जब उसका एक कमज़ोर शागिर्द उसके सामने बैठा होता है तो क्या आपने उसकी आंखों में देखा है कि उसकी आंखों में क्या कितनी मोहब्बत देख रही होती है? उनका दिल दुख रहा होता है उस कमज़ोर शागिर्द के लिए कि अल्लाह करे इससे कुछ बन जाए, अल्लाह करे इससे कोई बड़ा आदमी बन जाए इससे। नहीं, लेकिन हम इतने एहसान फरामोश बन चुके हैं इस अंग्रेज कल्चर की वजह से कि हम सिर्फ साल में एक ही मर्तबा, एक ही दिन में सिर्फ 24 घंटे के लिए इनके एहसान मानते हैं। क्यों कर रहे हैं ऐसे हम? हमारे इस्लाम ने तो हमें बहुत कुछ सिखाया है। इस्लाम ने तो ये नहीं कहा है कि साल में सिर्फ एक दिन फादर डे मनाओ। इंसान सिर्फ एक ही मर्तबा क्यों फादर डे मनाता है साल में? इस्लाम ने हमें ये बताया है क्या कि सिर्फ साल में एक ही मर्तबा मदर्स डे बनाओ, एक ही दिन? क्या सिर्फ इस्लाम ने ये बताया हमें कि साल में सिर्फ एक ही दिन टीचर्स डे मनाओ? नहीं, अली रज़ी अल्लाह तो कहता है कि अगर कोई मुझे एक हर्फ भी सिखा दे तो वो मेरा उस्ताद होगा। और उस्ताद का एहतराम तो इस्लाम ने बहुत दिया है। इस्लाम ने उस्ताद को बाप का दर्जा दिया हुआ है। कहते हैं माँ के पैरों तले जन्नत है, पैरों तले जन्नत है। यार कुछ तो समझा करो, साल में एक दिन सिर्फ व्हाट्सएप स्टेटस पे हैप्पी मदर्स डे से कुछ नहीं होता। जब अल्लाह ने जन्नत को माँ के सामने इतना नीचा किया हुआ है कि उनके पैरों तले रखी हुई है, उनके सर के ऊपर नहीं। तुम्हारी और मेरी माँ बल्कि सबकी माएँ जन्नत के ऊपर है, जन्नत उसके नीचे है। तो उसका ख्याल क्या करो। 365 दिन में एक दिन क्या होता है? क्या तुमने कभी गलती पे अपने वालिद और अपनी माँ से कहा है कि माँ मुझे माफ़ कर दें, मुझसे गलती हुई है, मैं आइंदा ऐसे नहीं करूँगा? नहीं। क्या तुम्हारे जब बाबा जान ड्यूटी से, मजदूरी से घर आते हैं तो क्या आपने उससे कहा है कि बाबा जान आप थके हुए हैं, कल आप ना जाए, मैं जाऊँगा? किसी का बाप सरहद पे लड़ रहा होता है, किसी का बाप हवा में दुश्मनों से अपने मुल्क को आपके लिए कुछ करना होता है उसको, लेकिन हम क्या देते हैं उन्हें? अंग्रेज फॉलो खर्चा देते हैं उसे। हम सिर्फ साल में एक ही दिन उसकी एहसान मानते हैं, हम साल में सिर्फ एक ही दिन उसको फादर मानते हैं। हमने कभी माना ही नहीं है इनको, कभी फादर, कभी टीचर, कभी मदर। नहीं, हम तो अंग्रेज के गुलाम बन चुके हैं। वो साल में एक ही दिन फादर्स डे, मदर्स डे, टीचर्स डे बनाता है। क्यों?
کیوں؟ اسلام تو ہمیں کہتا ہے کہ جب تک تم زندہ ہو اور وہ زندہ ہے ان کے خیال کیا کرو، ان کی باتیں مانا کرو. لیکن نہیں، ہم تو ٹیچرس کے پیچھے پیٹھ پیچھے باتیں کریں گے، یہ فلاں ٹیچر ہے، یہ ایسا ہے، یہ ویسا ہے. لیکن جب ٹیچر ڈے آتا ہے تو ہیپی ٹیچر ڈے سر، کنگریچولیشن، ہیپی ٹیچر ڈے، شی از مائی بیسٹ ٹیچر. اور یہ کیا ہے؟ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا. اس سے تو اظہار محبت نہیں ہو سکتی. کیا کسی نے دیکھا ہے کہ میرا باپ میرا معمولی سا ڈرائیور ہے، معمولی سا مزدور ہے، میں اتنا بڑے موبائل نہیں لینا چاہتا، میں یہ 15,000 20,000 کا موبائل نہیں لوں گا، میں 2,000 کا ایک چھوٹا سا موبائل لوں گا. کیوں دیکھنی ہے مجھے فلمیں، کیوں کرنی ہے مجھے فیس بک، کیوں یوز کرنی ہے مجھے واٹس ایپ. اپنی بابا جان کے خیال کیا کرو. کیا آپ نے دیکھا ہے کہ آپ کی ماں جب آپ اسکول جاتے ہیں، جب آپ کالج جاتے ہیں، جب آپ یونیورسٹی جاتے ہیں تو کتنی خوش ہوتی ہے کہ میرا بیٹا میری بیٹی کچھ پڑھ کے کچھ بڑے بن جائیں گے. لیکن نہیں، ہم تو وہ انسان ہیں جو صرف اور صرف سال میں ایک ہی دن اس کی اتنی سی خیال کریں کہ ہیپی مدرس ڈے، شی از ایوری تھنگ ٹو می. اگر اس طرح ہی ہونا تھا نا تو اسلام اس کے قدموں کے نیچے سے جنت نہیں دیتا. اگر تمہارا باپ صرف ایک دن کی عزت کا لائق ہوتا نا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ نہ کہتا. اگر سجدے کرنے کی اجازت ہوتی تو میں بیویوں سے کہتا کہ اپنے شوہر کو سجدہ کریں. تمہارا باپ اتنا بڑے رتبے والا ہے کہ اگر اسلام میں سجدے کی ممانعت نہیں ہوتی تو تمہاری ماں اس کے لیے سجدہ کرتی. تمہاری ماں اتنی بڑی رتبے والی ہیں، اگر اس کا رتبہ تھوڑا سا بھی کم ہوتا نا تو جنت اس کے پیروں تلے نیچے نہیں ہوتا. ہم کہاں کے دلے دلائے ہیں. اور ایک شعر ہے تو قصہ یاد آ رہا ہے مجھے، راحت اندوری صاحب کا، کہ ہے غلط اس کو بے وفا کہنا، ہے غلط اس کو بے وفا کہنا، ہم کہاں کے دولے دلائے تھے، کھائے کھانٹو بڑا مقدر ہمارا، ہم نے گل بھی بہت کھلائے تھے. ہم کہتے ہیں ہمارے بیٹے، ہماری نسل ہماری باتیں نہیں مان رہی. کیوں مانے گی تمہاری بیٹے تمہاری بات؟ تم نے کبھی مانی ہے؟ تم تو صرف سال میں ایک ہی مرتبہ ہیپی مدرس ڈے، ہیپی فادرس ڈے، ہیپی ٹیچرس ڈے مناتے ہو، تو وہ سال میں آدھا دن منائیں گی. تم ایک دن مناتے ہو، وہ آدھا دن منائے گی. سمپل سی بات ہے. یہ کچھ باتیں تھیں جو میرے ذہن میں آ رہی تھیں، سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. اگر کچھ غلط کہہ دیا ہو تو پلیز انشور مجھے بتائیں. اگر ٹھیک ہو تو تھوڑا سا عمل کیا. تھینک یو. اللہ حافظ.